हेलो फ्रेंड्स। आज जो हम स्टोरी सुनेंगे वो है ज़ालिम चील। एक पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी। पेड़ पर उसने घास भूस का एक घोंसला बना रखा था और इसमें इसके नन्हे मुन्ने बच्चे भी थे। इन बच्चों को दुनिया में आए अभी चंद दिन ही हुए थे। पहले बच्चे होने की वजह से चिड़िया अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और इन्हें बड़े लाड प्यार से पाल पोस रही थी। वो दाने चुन चुन कर लाती और बड़े प्यार से इन्हें खिलाती थी। ये चिड़िया बहुत ही नेक और रहम दिल थी। अक्सर दूसरों के दुख दर्द में काम आती रहती। छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हमेशा इसकी रहमदिली का गुण गाया करते थे। जुल्म से भी इसे सख्त नफरत थी और हमेशा इसकी यही कोशिश रहती कि जालिमों को इनके जुल्म की सज़ा ज़रूर मिले। हमेशा की तरह आज भी जब चिड़िया अपने बच्चों के लिए दाने लेकर लौटी तो ये देखकर वो गम से पागल हो गई कि एक चील पेड़ पर बैठी इसके लाडले बच्चों को चटखारे ले लेकर खा रही है। गम से निढाल होकर चिड़िया के मुंह से सारे दाने गिर गए और आंखों से आंसू बहने लगे। इस वक्त तक चील इसके बच्चों को आधे से ज्यादा खा चुकी थी। चिड़िया चील के पास आई और रोती हुई बोली, जालिम, ये तूने क्या किया? मेरे मासूम बच्चों ने तेरा क्या बिगाड़ा था जो तूने इन नन्ही नन्ही जानों को सख्त सजा दी? ये सुनकर चील ने चिड़िया को खून ख्वार नजरों से घूरा और चीख कर बोली, यहाँ से फौरन चली जाओ वरना तेरे बच्चों की तरह तुझे भी खा जाऊंगी। ये कहते ही वो चिड़िया पर झपट पड़ी। चिड़िया फौरन फुर से उड़ गई और इसके चुंगल में आने से बाल बाल बची। चिड़िया के जाते ही चील ने दोनों बच्चों को बड़े इत्मीनान से खाया और फिर अपनी राह चली गई। इस हादसे से चिड़िया पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। कई दिन तक वो इतनी गमगीन और उदास रही कि एक दाना भी हलक से नहीं उतर सका। हर वक्त बच्चों को याद करके रोया करती या किसी डाली पर अकेली गुमसुम सी बैठी रहती। चंद दिन बाद इसकी कुछ हालत संभली और इसने इसका फैसला खुदा के हाथ छोड़ दिया कि वो ही इस जालिम चील को सजा देगा। इस वाक़ये के बाद चील चिड़िया के पीछे ही पड़ गई। चंद महीनों के बाद चिड़िया ने फिर अंडे दिए। कई दिनों तक वो इन अंडों को सीती रही और एक दिन अंडों में से बच्चे भी निकल आए। इन बच्चों को देखते ही चिड़िया पुराना गम भूल गई और पहले से ज्यादा लाड प्यार से अपने इन बच्चों को पालने लगी। लेकिन ये खुशी भी इसकी किस्मत में ज्यादा दिनों तक की नहीं थी। अभी इन मासूम जानवरों को दुनिया में आए हुए ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि एक दिन जबकि चिड़िया इनके लिए दाना लाने के लिए गई थी कि अचानक से चील आई और इन बच्चों को भी खा गई। वापस आकर चिड़िया को इस हादसे का इल्म हुआ तो एक बार फिर इस पर गम की बिजली टूट पड़ी। मजबूरो बेबस चील से इंतकाम तो नहीं ले सकी। हाँ, बहुत दिनों तक बच्चों के गम की आग में खुद ही जलती रही और जब हालत संभली तो नाइंसाफी का फैसला भी खुदा के सुपुर्द कर दिया। इसके बाद एक बार फिर यही हुआ। अब तो चिड़िया हमेशा ही उदास रहने लगी। ना हंसती थी, ना बोलती थी। डाली डाली चहचहाना और खुशी के गीत गाना इसके लिए ख्वाबो ख्याल बनकर रह गया। हर वक्त खामोश खामोश अपने ख्यालों में खोई रहती थी। एक दिन वो एक तालाब पर से गुजर रही थी और इसने देखा कि एक शहद की मक्खी पानी की लहरों में उलझी हुई जान बचाने की नाकाम कोशिश कर रही है। इसका नन्हा सा दिल प्यार से फड़फड़ा उठा। वो पानी की सतह के करीब पहुंची और शहद की मक्खी को अपने पंजे में उठाकर खुशकी पर ले आई। कुछ देर तक मक्खी अपने हवास पर काबू पाती रही। फिर चिड़िया के कुछ कहने से पहले ही वो एहसानमंद लहजे में बोली, चिड़िया बहन, तुमने मेरी जान बचाकर मुझ पर और मेरे बच्चों पर बहुत बड़ा एहसान किया है। मैं मर जाती तो मेरे मासूम बच्चे भी बेमौत मर जाते। मक्खी की बात सुनकर चिड़िया को अपने बच्चे याद आ गए और इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। चिड़िया को रोते देखकर पहले तो मक्खी हैरत ज़दा रह गई। फिर कुछ सोचकर बड़े प्यार से इसके रोने का सबब पूछने लगी।
چڑیا نے اپنی ساری داستان غم سنا دی۔ سن کر مکھی کو بہت ہی دکھ ہوا اور وہ اسے تسلی دیتے ہوئے بڑے خلوص اور احسان مندی سے بولی، بہن تم نے میری جان بچا کر مجھ پر احسان کیا ہے، میں احسان کا صلہ تو نہیں دے سکتی، لیکن چیل سے اس کے ظلم کا بدلہ لینے میں تمہاری بھرپور مدد کروں گی۔ اس کام میں اگر میری جان بھی چلی گئی تو بھی مجھے خوشی ہوگی۔ مکھی کا خلوص دیکھ کر چڑیا کا دل بھر آیا اور اس کے ننھے ننھے بچوں کا خیال کر کے چڑیا نے اسے اس خطرناک کام سے روکنا چاہا، پر مکھی نہیں مانی۔ وہ بولی، میرے بچوں کی فکر مت کرو، ان کا اللہ مالک ہے۔ بہن میں تمہیں اپنے خلوص کی قسم دیتی ہوں کہ اس بار جیسے ہی تمہارے بچے ہوں مجھے فوراً ہی خبر دینا، کیونکہ وہ ظالم چیل پھر تمہارے بچوں پر ظلم کرنے کی کوشش کرے گی اور یہ ظلم میں اب ہرگز بھی تم پر ہونے نہیں دوں گی۔ اس کے بعد دونوں اپنے اپنے گھروں کی طرف چلی گئیں۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ تھوڑے دنوں بعد ہی چڑیا نے پھر انڈے دیے اور ان انڈوں میں سے ننھے منھے بچے بھی نکل آئے۔ اس بار تو چڑیا بہت زیادہ خوش تھی اور اس سے پہلے کہ چیل اس کے بچوں پر حملہ کرتی، اس نے فوراً ہی شہد کی مکھی کو اطلاع کر دی۔ مکھی نے پہلے سے ہی شہد کی مکھیوں کی ایک بڑی فوج تیار کر رکھی تھی اور اس وقت کا بے تابی سے انتظار کر رہی تھی۔ خبر ملتے ہی وہ اپنی فوج کو لے کر اڑی اور جس پیڑ پر چڑیا کا گھونسلہ تھا اس کے پتے پتے میں تمام شہد کی مکھیوں کو چھپا کر چیل کا انتظار کرنے لگی۔ چند دنوں تک تو چیل کا سایہ تک نظر نہیں آیا، پھر جیسے ہی بچوں نے چیں چیں کی آواز نکالنا شروع کی، ان کی آواز سنتے ہی چیل دندناتی ہوئی آ گئی۔ چڑیا بھی اس وقت اپنے بچوں کے پاس گھونسلے میں ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ چیل کو دیکھتے ہی وہ بولی، اے چیل تو مجھ پر اور میرے بچوں پر بہت ظلم کرتی ہے اور ظلم خدا کو بالکل پسند نہیں ہے۔ میں تجھے خدا کا واسطہ دیتی ہوں کہ یہ بری عادت چھوڑ اور خدا را تو خود بھی سکون سے رہ اور مجھے بھی سکون سے رہنے دے۔ یہ سنتے ہی چیل نے بڑے گھمنڈ سے کہا، اپنی نصیحت اپنے پاس ہی رہنے دو، میں تو بس صرف اتنا جانتی ہوں کہ خدا نے مجھے طاقت دی ہے تو مجھے اس کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اپنی خیریت چاہتی ہو تو اپنے بچوں کو میرے حوالے کر دو۔ چڑیا کو اب بھی چیل پر ترس آ رہا تھا، اس لیے اس نے پھر سمجھانے کی کوشش کی، دیکھ بہن میں پھر کہتی ہوں کہ خدا نے طاقت اس لیے نہیں دی ہے کہ اس کا ناجائز استعمال کیا جائے۔ ظلم کی عمر بہت کم ہوتی ہے اور اس سے پہلے کہ تجھ پر بھی کوئی تباہی آئے میری بات مان کر ظلم سے توبہ کر لے اور تو دیکھے گی کہ اس میں تیرا ہی فائدہ ہے۔ چیل اپنی طاقت کے نشے میں چور تھی۔ چڑیا کی نصیحت اسے اتنی بری لگی کہ غصے میں آ کر وہ چڑیا اور اس کے بچوں پر جھپٹ پڑی۔ مکھی کافی دیر سے اسی موقع کے انتظار میں تھی۔ چیل کو جھپٹتے دیکھ کر وہ تمام مکھیوں کے ساتھ تیزی سے پتوں کی آڑ سے نکلی اور چیل سے چمٹ گئیں اور سب نے کاٹ کاٹ کر اس کا برا حال کر دیا۔ چیل نے زور سے پر پھڑپھڑا کر انہیں اپنے بدن سے جھٹکنے کی کوشش کی، لیکن مکھیاں علیحدہ ہونے کے لیے نہیں بلکہ اس کا خاتمہ کرنے کے لیے اس سے چمٹی تھیں۔ چنانچہ جتنا چیل انہیں چھٹکنے کی کوشش کرتی اتنا ہی زیادہ زور سے وہ اسے کاٹتی۔ چیل بے بسی سے چیختی، چلاتی اور پھر پھڑپھڑاتی رہی۔ موت کو سر پر دیکھ کر اس کو اپنی سنگ دلی کا ایک ایک واقعہ یاد آنے لگا۔ جان بچانے کے لیے اس نے مکھیوں کی بڑی عاجزی اور خوشامد کی، لیکن جیسے اس نے کسی پر رحم نہیں کیا تھا، کسی مکھی کو بھی اس پر ترس نہیں آیا۔ شہد کی مکھیوں نے کاٹ کاٹ کر تھوڑی دیر بعد ہی اسے اس کے ظلم کے انجام تک پہنچا دیا۔ چیل کے مرتے ہی چڑیا خوش ہو کر اپنی سہیلی مکھی کے پاس آئی اور اس کا بہت بہت شکریہ ادا کیا۔
اس کے بعد مکھی اپنی تمام ساتھی مکھیوں کو لے کر اپنے گھر لوٹ گئی اور چڑیا اپنے بچوں کے ساتھ ہنسی خوشی رہنے لگی۔ اسی طرح اس کہانی کا اختتام ہوا۔ اگلی سٹوری دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں۔